बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। इस हाल में बहुत अच्छी बातें हो रही हैं, नारे भी लग रहे हैं, तालियां भी बज रही हैं, लेकिन मैं यहाँ मौजूद उलमा इकराम और बुज़ुर्गों से माज़रत के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जानवरों से करूँगा। आपने देखा होगा कि किसी जंगल में या पहाड़ी इलाके में अगर किसी बंदर पे कोई मुश्किल वक्त आ जाए या कोई इंसान बंदर को मार दे या कोई बंदर जो है ये मार्गला रोड पे किसी गाड़ी के नीचे आ जाए तो सारे बंदर इकट्ठे हो जाते हैं। एक कुत्ता किसी गली में भौंके तो तमाम शहर के कुत्ते जो हैं जिन तक उस कुत्ते की आवाज़ पहुंचती है वो भी भौंकना शुरू कर देते हैं। एक कौवा मार दें, देहाती इलाकों में किसान अगर एक कौवा मार दें तो तमाम कौवे जो हैं वो काएँ काएँ करते हुए उस किसान की जान को अजाब में डाल देते हैं। लेकिन आप देखें कि 2 महीने से फ़लस्तीनियों को मार पड़ रही है, उनको शहीद किया जा रहा है, उनके हज़ारों बच्चे जो हैं उनको शहीद कर दिया गया है, तो उन तक भाई आपकी बड़ी मेहरबानी, मुझे सिर्फ 5 मिनट मिले हैं तो मैं एक मिनट नारे तकबीर। कायदे मिल्लत इस्लामिया हजरत मौलाना फजलुर रहमान, हजरत मौलाना फजलुर रहमान सियासत का सुल्तान, सियासत का सुल्तान, फलस्तीन का तर्जुमान, गजा का तर्जुमान, उम्मत का तर्जुमान। नारे तकबीर। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना फजलुर रहमान साहब की आमद पे जो नारेबाजी हुई वो आपका जोशो खरोश तो बड़ा अच्छा है, लेकिन मेरे 5 मिनट थे उसमें से 2 मिनट चले गए। आपको 2 मिनट एक्स्ट्रा दे देंगे। अब मैं 2 मिनट एक्स्ट्रा लूँगा। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि जानवर और परिंदे जो हैं अगर उनके किसी साथी पे मुश्किल वक्त आए तो वो भी उसकी मदद करते हैं, ये नहीं देखते कि इसमें हमारा क्या मुफाद है। लेकिन फ़लस्तीनियों को इस्राएली बमबारी में शहीद किया जा रहा है। आप ज़रा सोचें, अपने आप से पूछें कि क्या कोई मुसलमान मुल्क या किसी मुसलमान हुक्मरान ने ये जुर्रत की कि वो उनकी अमली मदद करे, अपनी फ़ौज उनकी मदद के लिए भेजे। नारेबाजी तो सारे कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं और तकरीरें भी बहुत हो रही हैं, लेकिन उनकी मदद इसलिए नहीं हो रही कि उनके इर्द गिर्द, फ़लस्तीन के इर्द गिर्द जो मुस्लिम ममालिक हैं और जिनकी हुकूमतें हैं वो आपको इसकी इजाज़त नहीं दे रहे। आप उनकी मदद तो करना चाह रहे हैं लेकिन वो आपको उसकी मदद करने की इजाज़त नहीं दे रहे। अभी हमारे एक बहुत ही मोहतरम साथी ने यहाँ पे कहा कि कम से कम गौरी मिसाइल का रुख ही इसराइल की तरफ कर दो। भाई आपको पता होना चाहिए कि गौरी मिसाइल का रुख इसराइल की तरफ करने की कोशिश की थी एक आदमी ने, उसका नाम था डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान। और ये जो बात मैं आपको बताने लगा हूँ ये ख़ुद मुझे डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब ने बताई। मैंने उनसे पूछा कि ये डॉक्टर साहब ये परवेज़ मुशर्रफ के साथ क्या मसला है आपका, आप तो हमारे कौमी हीरो हैं। तो उन्होंने उसको एक बहुत नाकाबिले बयान किस्म की गाली दी और कहा कि मैंने जब गौरी मिसाइल की रेंज जो है वो 5000 किलोमीटर करने की कोशिश शुरू की और प्रोजेक्ट के लिए जब मैंने उनसे फंड्स मांगे तो उन्होंने कहा अच्छा इसका मतलब है तुम इसराइल को टारगेट करना चाहते हो, तो हमारा तो दुश्मन इंडिया है, तो ये 1500 या ज़्यादा से ज़्यादा 2000 किलोमीटर से आगे तुम नहीं जा सकते। तो हुजूर बात तो करना बड़ा आसान है कि गौरी मिसाइल का रुख इसराइल की तरफ कर दो, लेकिन जिसने करने की कोशिश की उसको तो आपने इबरत की मिसाल बना दिया। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ यहाँ पे कि इस वक्त भी मौलाना फजलुर रहमान साहब और सिराजुल हक साहब को पता है कि इस वक्त भी पाकिस्तान में वो लोग मौजूद हैं कि जो ऊपर से तो मजम्मत कर रहे हैं इसराइली बमबारी की, लेकिन अंदर से उनका दिल जो है वो कहीं और है। मैं कोई लंबी चौड़ी बात नहीं करना चाह रहा। दिसंबर का महीना है और दिसंबर का महीना इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि दिसंबर 1931 में शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने मस्जिद अक्सा का दौरा किया। मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन मुफ्ती अमीनुल हुसैन की दावत पर उन्होंने वहाँ पे खिताब किया था मस्जिद अक्सा में,
اور پھر بار بار وہ ایک ہی بات کہتے رہے، اپنے ساتھیوں کو، مسلم لیگ کے ساتھیوں کو بھی اور عالم اسلام کے حکمرانوں کو بھی یہ کہتے رہے کہ کبھی امریکہ اور برطانیہ پہ اعتماد نہ کرنا، اور خاص طور پہ انہوں نے مسلمانوں سے کہا کہ فلسطین کے بارے میں جو عرب بادشاہ ہیں ان کے اوپر کبھی اعتبار نہ کرنا، یہ آپ کے جو مفادات ہیں ان کا تحفظ کرنے کے قابل نہیں ہے۔ اور یہ بات آج صحیح سچ ثابت ہو رہی ہے۔ اس وقت میں کسی عرب بادشاہ کا نام نہیں لینا چاہتا کہ وہ تم تو بہت کچھ کر سکتے ہو لیکن تم نہیں کر رہے۔ ہم بہت سے عرب بادشاہوں کے نام لے سکتے ہیں جو صرف زبانی بیانات تو جاری کر رہے ہیں لیکن عملی طور پہ انہوں نے کوئی مدد نہیں کی فلسطینیوں کی۔ ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر کا جائزہ لینا چاہیے کہ آپ کے اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اب آپ یہاں پہ اتنا بڑا آپ نے اجتماع کیا ہے، یہاں پہ آپ اچھی اچھی تقریریں ہوں گی، قراردادیں منظور ہوں گی، لیکن آج پاکستان کی جو اس وقت موجودہ حکومت ہے اس سے یہ پوچھنے کی ضرورت ہے کہ آپ بار بار جو یہ کہتے ہیں کہ مسئلہ فلسطین کا حل 2 اسٹیٹ سلوشن ہے، 2 ریاستی فارمولہ، تو یہ پاکستان کی کون سی پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا؟ کہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ 2 ریاستی سلوشن جو ہے وہ مسئلہ فلسطین کا حل ہے؟ اور کیا یہ ہمارے نگران وزیر اعظم صاحب جنہوں نے 2 اسٹیٹ سلوشن کی بات سب سے پہلے کی، مطلب پتہ ہے آپ کو 2 اسٹیٹ سلوشن کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ 2 اسٹیٹ سلوشن کا مطلب یہ ہے کہ جی آپ اسرائیل کا جو وجود ہے اس کو تسلیم کر لیں اور اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں، اور یہ جو غزہ اور دریائے اردن کا جو مغربی کنارہ ہے اس طرف جو فلسطین ہے یہاں پہ ایک فلسطینی ریاست قائم کر دیں۔ تو یہ 2 اسٹیٹ سلوشن ہے۔ اب میں اس 2 اسٹیٹ سلوشن کو کیوں مسترد کرتا ہوں، میں اس کے کیوں خلاف ہوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا، اور دوسری بات وہ یہ ہے کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں جب اسرائیل کو تسلیم کیا گیا تو اس 2 اسٹیٹ سلوشن کو انہوں نے مسترد کر دیا۔ ان کو جب یہ کہا گیا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں تو انہوں نے انکار کر دیا، اور قائد اعظم نے خط لکھا امریکی صدر ٹرومین کو، اور اس خط میں یہ کہا کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، آپ اس کی سپورٹ بند کر دیں۔ تو لہٰذا اگر آج پاکستان کی کوئی حکومت 2 اسٹیٹ سلوشن کو سپورٹ کرتی ہے یا کہتی ہے کہ مسئلہ فلسطین کا حل 2 اسٹیٹ سلوشن ہے، تو اس طرح وہ دراصل اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کر رہی ہے، اور ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اسرائیل دراصل فلسطین ہے اور پورے کا پورا فلسطین آزاد ہونا چاہیے۔ اب کہا جائے گا کہ یہ تو آپ اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، تو اقوام متحدہ کی ایک قرارداد تو کشمیر کے بارے میں بھی ہے، تو پھر آپ کو جو کشمیر کے بارے میں قرارداد ہے اس کا بھی احترام کرنا چاہیے۔ آپ کشمیر پہ قرارداد کا احترام نہیں کرتے، ہم اسرائیل اور فلسطین پہ اقوام متحدہ کی قرارداد کا احترام نہیں کرتے۔